ये आवाज़ उस औरत की है जो सबको जोड़ कर रखती है, चाहे वो माँ है, बीवी, बहन या बेटी। घर की बुनियाद रखती है, मगर अफ़सोस किसी ने कभी उससे नहीं पूछा कि तुम कैसी हो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक विद अनदर वीडियो। ज़रा एक लम्हे के लिए अपनी स्क्रीन को, शोर को, हर चीज़ को छोड़कर खामोश हो जाएं। दिल की आवाज़ सुनें। ये आवाज़ किसी गली, किसी ऑफिस या किसी बाज़ार से नहीं आती है। ये आवाज़ चारदीवारी के अंदर से आती है। ये आवाज़ चीखती नहीं, ये आवाज़ शिकायत नहीं करती। ये आवाज़ बस हर दिन टूटती है और हर रात खुद को समेट लेती है। ये आवाज़ उस औरत की है जो सबको छोड़ कर रखती है, सबको जोड़ कर रखती है। हर रिश्ते को छोड़कर अपनों को जोड़ कर रखती है। माँ, बीवी घर की बुनियाद है, मगर अफसोस कभी इन रिश्तों से किसी ने पूछा है? कभी किसी ने इनसे नहीं पूछा कि तुम कैसी हो। इसका दिन अलार्म से पहले शुरू हो जाता है। आँख खुलते ही सबसे पहले वो खुद को नहीं देखती, वो सबको देखती है। बच्चों के स्कूल के कपड़े, शौहर का नाश्ता, घर का बजट, दुआओं की लिस्ट, सब कुछ इसके जहन में चल रहा होता है। इसके बाल बिखरे होते हैं, दिल थका होता है, उसकी भी आंखें बंद हो रही होती हैं, पर नहीं, वो उठती है अपने बच्चों के लिए, क्योंकि कोई नहीं देख सकता कि उससे भी नींद आई हुई है, वो भी थकी हुई है, मगर हाथ नहीं रुक सकते। वो चूल्हा चलाती है, वो अपने ख्वाबों को धुएं में उड़ा देती है। कभी सोचा है ये औरत अपनी नींद क्यों कुर्बान करती है? कभी सोचा है कि वो अपनी नींद को क्यों कुर्बान करती है? क्योंकि अगर माँ सो जाए तो घर जाग नहीं पाता, अगर माँ सो जाए तो घर जाग नहीं पाता। ये बहुत बड़ी बात है, अगर कोई समझे तो। घर कैसे जाग नहीं पाता? कभी कभी किसी औरत के साथ ये हुए कि उसके शौहर ने आके उसे जगाया हो कि उठो, बच्चों को स्कूल भेजना है, उठो मैंने ऑफिस जाना है, उठो तुमने नाश्ता बनाना है। हमेशा औरत सबसे पहले जागती है, औरत घर को जगाती है। यह बात सच है, मगर कोई समझ नहीं सकता है, उसकी कुर्बानियों को कोई देख नहीं सकता है। ये बहुत बड़ी कुर्बानी है जो कि वो नस्लें बना रही है। कहते हैं ना, अगर पढ़ी लिखी औरत होगी तो वो पूरी नस्ल संवार देती है। तो अगर एक माँ घर पे है तो वो पूरी नस्ल संवार रही है। चाहे माँ पढ़ी है या नहीं पढ़ी, पर उसने पूरा घर चलाना है, उसने पूरा घर देखना है। अगर शौहर पैसे कमा के लाते हैं ना, अगर बीवी घर पे नहीं है तो वो पैसे उसके किसी काम के नहीं है, क्योंकि उन पैसों को औरत बनाती है, उन पैसों से औरत घर बनाती है, उन पैसों से औरत खाना बनाती है। ये नहीं कि आप सब्ज़ी ला के फेंक दोगे तो खुद खाना बन जाएगा, आप पैसे ला के फेंक दोगे तो खुद घर की चीज़ें आ जाएंगी। नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा। आपके पैसे की एहसास करने वाली सिर्फ आपकी बीवी होती है, बाकी कोई रिश्ता नहीं होता। ये याद रखना, एक दिन आपको ये बहुत बड़ा एहसास खुद होगा। दिन भर वो काम करती है, मगर इसका कोई वक्त नहीं, कोई तनख्वाह नहीं होती, कोई छुट्टी नहीं होती। अगर घर साफ हो तो कहा जाता है ये तो इसका फ़र्ज़ है, अगर खाना अच्छा हो तो कहा जाता है रोज़ का काम है, लेकिन अगर वो थक जाए तो इसे कमज़ोर कहा जाता है। कोई ये नहीं कहता कि ये दिन भर काम करके थक गई है, कमज़ोर पड़ गई है, बीमार हो गई है। काश कोई समझ पाता, ये सिर्फ झाड़ू और बर्तन नहीं, ये सब्र है, ये कुर्बानी है, ये खामोश मोहब्बत है जो वो अपनों पे लुटा रही है। कहा जाता है ना कि तुम दिन भर करती क्या हो, तो एक दिन घर का काम छोड़ के आंखें बंद करके लेटो। आपके जब बच्चे घर पूरा ऊपर नीचे मिलेगा तो फिर उनको एहसास होगा। पर औरत ये नहीं कर सकती, वो इतनी सेल्फिश नहीं हो सकती कि अपने बच्चों को एक दिन के लिए छोड़ दे। उसका ज़मीर उसको टटोलता है कि आज तुमने अपने बच्चों को क्या हेल्दी दी है, आज तुमने अपने बच्चों के लिए क्या अच्छा किया है। औरत ये कभी नहीं कर सकती कि मैं आज ये सब कुछ छोड़ देती हूँ, नहीं करती हूँ, नहीं। औरत का ज़मीर उसे ये करने नहीं देता है। औरत खुदा ने बनाई एक ऐसी मखलूक है कि जो मर्द कभी समझ सकता ही नहीं है। कहते हैं ना, औरत के लिए अगर मर्द दो प्यार के लफ्ज़ बोल जाए ना तो औरत सारा दिन खुशी खुशी गुजार देती है, चाहे वो नौकर बन के ही क्यों ना गुजारे। तो कहते हैं ना कि तुम्हारे पास तो नौकर रखे हुए हैं, तुमने क्या किया?
پر نوکر چاکر بھی اس وقت تک چلتے ہیں جب تک عورت سر پہ ہے. جب تک عورت اٹھ کے کام نہیں کرے گی نا تو یہ کوئی کام نہیں کرتے ہیں. یہ اوپر نیچے سے کام کر کے چلے جاتے ہیں، پر نہیں، وہ کام نہیں کر سکتے جو آپ کر سکتے ہو. وہ گھر میں ہنستی ہے مگر دل سے نہیں، وہ بولتی ہے مگر دل کی بات نہیں، کیونکہ اگر اس نے سچ بول دیا تو لوگ کہیں گے بس تم ہی تھکی ہو. اس لیے وہ خاموش رہتی ہے. رات کو جب سو جاتے ہیں، سب سو جاتے ہیں، تب اس کے آنسو تکیے سے باتیں کرتے ہیں. یہ وہ آنسو ہوتے ہیں جو کسی کو دکھائی نہیں دیتے، مگر اللہ ان سب کو گنتا ہے. کیا آپ جانتے ہیں اس عورت نے بھی خواب دیکھے تھے؟ کیا آپ جانتے ہیں وہ بھی کچھ بننا چاہتی تھی، وہ بھی آگے بڑھنا چاہتی تھی، مگر شادی کے بعد، ماں بننے کے بعد سب کچھ پیچھے رہ گیا. اس نے اپنے خواب الماری میں بند کر دیے ہیں، کیونکہ گھر کی خوشی اس کے خوابوں سے کہیں زیادہ ضروری ہے. معاشرہ اس عورت کو دیکھتا ہے مگر پہچانتا نہیں. کہتا ہے یہ تو بس گھر میں رہتی ہے. کاش یہ لوگ جان پاتے یہ گھر اس کے دم سے چلتا ہے. اگر وہ ایک دن چپ ہو جائے تو پورا گھر شور مچا دے گا. اے عورت اگر دنیا تمہیں نہیں سمجھتی تو یاد رکھو اللہ تمہاری خاموش محنت دیکھ رہا ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہو. تمہارا صبر، تمہاری نیت، تمہاری قربانی سب اللہ کے ہاں محفوظ ہے. تو فکر نہ کرو، اپنے آپ کو دیکھو، اپنے آپ کے لیے بھی کچھ کرو. کہتے ہیں نا جب ایک بچہ پیدا ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ بچے کے لیے دودھ نہیں ہے، بچے کو دودھ پلاؤ، بچے کو یہ دو، بچے کو وہ دو. نہیں، اس وقت سب سے زیادہ ضروری ہوتا ہے عورت کو دودھ دینا، کیونکہ عورت نے ہر چیز اپنے اندر سے نکال کے اپنے بچے کو دے رہی ہوتی ہے. بچہ ہیلدی ہوتا ہے، بچہ ٹھیک ہوتا ہے، پر اس ٹائم سب سے زیادہ ضرورت عورت کو ہوتی ہے. تو اس لیے اپنی عورتوں کا خیال رکھو، اس لیے اپنی بیویوں کا خیال رکھو، تاکہ وہ کل بڑھاپے میں تمہارا سہارا بن سکے. کہتے ہیں نا کہ میں عورتوں سے یہی میسج ڈسکس کرنا چاہوں گی کہ تم کم نہیں ہو، تم بوجھ نہیں ہو، تم وہ ستون ہو جس پر پورا گھر کھڑا ہے. اپنے لیے جینا خود غرضی نہیں ہے، یہ اصلاح ہے. اگر تم نہیں ہوگی نا تو یہ گھر بکھر جائے گا. تو خود کو سنوارو، خود کو بہتر کرو تاکہ تم اپنے بچوں کی پرورش کر سکو، تم ایک گھر کو چلا سکو، تم ایک خاندان کو چلا سکو. میں عورتوں سے یہی کہنا چاہوں گی کہ اگر آج کسی نے تمہیں نہیں دیکھا تو سن لو، تم کافی ہو، تم قیمتی ہو، تم اللہ کی خاص بندی ہو، تم اللہ کی خاص نعمت ہو. تو اس لیے اپنے آپ کو مضبوط کرو. کسی کے اوپر یہ نہ کہو کہ میں فلانا مجھے نہیں پوچھتا تو میں یہ کرتی ہوں، میں وہ کرتی ہوں. نہیں، پہلے اپنا خیال رکھو، پہلے اپنے آپ کو دیکھو کہ تم اپنے لیے کتنی اہم ہو، تم اپنے لیے کتنی مضبوط ہو. اپنا خیال رکھو گی تو کل بڑھاپے میں تم کچھ کر سکو گی. نہیں تو آج کل کی جو جنریشن ہے وہ کسی کی بھی نہیں رہی. تو اپنا خیال رکھو، اپنے آپ کو سنوارو، اپنے لیے وہ کرو جو تمہیں خوشی دیتا ہو. یہ لوگ تو کہتے ہیں نا کہ اگر جاب کرتی ہوتی تو یہ ہوتا تو وہ ہوتا. تم جاب سے بہت زیادہ کر رہی ہو. تم جاب تو اپنے آپ کو پہچانو، ٹھیک ہے؟ کسی کے اوپر بوجھ نہ بنو. اپنے آپ کو سیلف اسٹرانگ بناؤ کہ تم کر سکتی ہو جو تم چاہتی ہو. تم اللہ کی خاص نعمت ہو. اس چیز کو اگر تم پہچان لو نا، تم اپنے لیے وہ کر سکتی ہو کہ جو کوئی کسی کے لیے نہیں کر سکتا. یہ ویڈیو ہر اس عورت کے نام جو سب کو جوڑتی ہے مگر خود کو بھول جاتی ہے. یہ ویڈیو ہر اس عورت کے نام جو اپنے لیے کچھ نہیں کرتی، اپنے خاندان کے لیے کرتی ہے. یہ ویڈیو ہر اس عورت کے لیے جو چاہتی ہے کہ اس کو امپورٹنس ملے. تھینک یو فار واچنگ. اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اینڈ شیئر کریں تاکہ ہم آپ کے لیے اور موٹیویشنل ویڈیوز لاتے رہیں. اللہ حافظ.